बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है कि आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। एक मुख्तसर सा पैगाम कि वो कौन से आमाल हैं कि जिनके करने वाले को हदीस शरीफ के अंदर जन्नती कहा गया है। तो आइए उस हदीस को पढ़ते हैं, सुनते हैं। अन अबी हुरैरता, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। काला, वो फरमाते हैं, अता अराबी नबिया, एक एराबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। फ़काल, पस कहने लगा, दुल्लनी अला अमलिन, या रसूल अल्लाह मुझे कोई ऐसा अमल बतला दीजिए, इज़ा अमिलतुहु, जब मैं उसको करूं, दखलतुल जन्नह, तो मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। काल, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ताबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत कर, वला तुशरिक बिही शैया, और उसके साथ किसी को भी शरीक न कर। नंबर 2, व तुकीमुस्सलातल मकतूबता, फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी कर। नंबर 3, व तुअद्दिज़ ज़कातल मफ़रूज़ता, और फ़र्ज़ शुदा ज़कात की अदायगी कर। व तसूम रमज़ाना, और रमज़ान के रोज़े रख। काल, उस शख्स ने फरमाया, वल्लज़ी नफ़्सी बियदी, उस ज़ात की कसम कि जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, ला अज़ीद अला हाज़ा शैअन वला अनकुस मिन्हु, मैं ना इस पर किसी चीज़ की ज़्यादती करूँगा और ना ही इस पर किसी शय की कमी करूँगा। फलम्मा वल्ला, बस जब वो शख्स चला गया, काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया हाज़िरीन मजलिस से, मन सर्रहु, वो शख्स के जो पसंद करता है, जिसका दिल चाहता है, अन यंजुरा इला रजुलिन मिन अहलिल जन्नह, कि वो किसी जन्नती शख्स को देखे, फल यंजुर इला हाजा, तो वह इस शख्स को देख ले। आइए इस हदीस की थोड़ी सी वज़ाहत और तशरीह करते हैं। इस हदीस का मफ़हूम यूँ है कि नबी अलैहिस्सलाम और सहाबाए किराम बैठे हुए थे। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक एराबी आ गया, देहाती शख्स आ गया। आकर नबी अलैहिस्सलाम से उसने ये सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बतला दीजिए कि जिसको मैं करूं तो मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसको 4 अमाल बतलाए हैं। उनमें पहला अमल ये था कि ताबुदुल्लाह वला तुशरिक बिही शैया, कि इबादत खालिसतन अल्लाह की करनी है। वला तुशरिक बिही शैया, अल्लाह के साथ इबादत में किसी को शरीक नहीं करना है। अब इबादत समझने की बात है कि इबादत 3 तरह की होती हैं। बाज़ इबादत बदनी होती हैं, जिनकी अदायगी बदन से होती है। मिसाल के तौर पर नमाज हो गई, रोज़ा हो गया, ये बदनी इबादत हैं कि इंसान बदन के साथ इनको अदा करता है। दूसरी किस्म इबादत की इबादत माली, कि इंसान माल के साथ उन इबादत की अदायगी करता है, जिस तरह के ज़कात। बाज़ इबादत होती हैं वो बदनी और माली दोनों होती हैं, जिस तरह के हज। अब जो बंदा हज पर जाता है वो अपना माल भी खर्च करता है, और वहाँ पर जो हज के मनासिक हैं उनको उनकी अदायगी करते वक़्त इंसान बदन से उन अमाल को अदा करता है। तो ये इबादत माली और बदनी दोनों तरह की हो गई। तो बहरहाल नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ताबुदुल्लाह वला तुशरिक बिही शैया, इबादत कोई भी हो, जब आप इबादत कर रहे हों तो इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ रब की करनी है, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करना है। फिर आगे इन इबादत की वज़ाहत है। दूसरे नंबर पर फरमाया कि तुकीमुस्सलातल मकतूबता, कि फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी करनी है। फ़र्ज़ नमाज़ें जिस जिस वक़्त पर फ़र्ज़ हैं, उन औक़ात में उन नमाज़ों की अदायगी और उनका क़ियाम करना है। नंबर 3, तो अद्दी ज़कातल मफ़रूज़ा, आपने फ़र्ज़ ज़कात को अदा करना है। नंबर 3, तसूम और रमज़ाना, आपने रमज़ान के रोज़ों को रखना है। जब रमज़ान का महीना आ जाए तो इस एक महीने के अंदर आपने रोज़े रखने हैं। जिस तरह के हम सब ने अल्हम्दुलिल्लाह अभी चंद दिन पहले ये रमज़ान हमसे अलविदा हुआ है, तो उसके अंदर हमने रोज़ों को रखा है। देहाती शख्स कहने लगा कि या रसूल अल्लाह, ला अज़ीदु अला हाज़ा शैअन वला अनकुसु मिन्हु, आपने ये जो जो बातें बतलाई हैं मैं इन पर पूरा अमल करूँगा, मैं इनमें कमी ज़्यादती नहीं करूँगा।
تو نبی علیہ السلام جب وہ شخص یہ کہہ کر چلا گیا اپنے قبیلے کی طرف، اپنے دیہات کی طرف، تو نبی علیہ السلام نے اپنے صحابہ کرام سے عرض کیا کہ اگر آپ میں سے کسی شخص کا دل کرتا ہے کہ میں جنتی کو دیکھوں اس دنیا میں تو وہ اس شخص کو دیکھ لے۔ تو پتہ یہ چلا کہ جو شخص بھی ان عبادات کے اندر اخلاص نیت، رب تعالیٰ کی رضا کو اپنے دل کے اندر لاتے ہوئے، رب تعالیٰ کا خوف رکھتے ہوئے، ایمان کے ساتھ ان احکام کی بجاوری کرے گا تو وہ شخص جنتی ہے۔ ایک جملہ اس کے اندر آیا لا ازید علی ھذا شیئا ولا انقص منہ، کہ میں ان اعمال میں نہ کمی کروں گا نہ زیادتی کروں گا۔ حالانکہ اگر ایک بندہ فرض نمازوں کے ساتھ نفلی نمازیں پڑھتا ہے، ہماری شریعت سے یہ بات ثابت ہے، اس بندے کو اس پر ثواب دیا جائے گا۔ اسی طرح ایک بندہ فرض روزوں کے ساتھ ساتھ نفلی روزوں کا اہتمام کرتا ہے تو اس شخص کو بھی ثواب اور اجر ملتا ہے۔ تو لا ازید علی ھذا کا معنی کیا بنا؟ ایک معنی علماء نے یہ کیا لا ازید فی الثواب ولا انقص فی العمل، کہ میں نے یا رسول اللہ اب اس کے بعد میں سوال پر زیادتی نہیں کروں گا، بس میرے لیے یہ بات کافی ہے۔ ولا انقص فی العمل، اور یہ جو باتیں یا رسول اللہ آپ نے مجھے بتا دی ہیں نا، میں ان میں عمل کرنے میں کمی نہیں کروں گا۔ ایک معنی یہ ہے۔ ایک معنی یہ ہے کہ لا ازید علی ھذا شیئا ولا انقص منہ، یعنی یا رسول اللہ آپ نے مجھے یہ باتیں بتلائی ہیں، اب میں اپنے شہر اپنے دیہات کی طرف جا رہا ہوں، وہاں پر جا کر میں لوگوں کو ان کی تعلیم کروں گا، تبلیغ کروں گا، تو اس تبلیغ کے اندر میں کمی زیادتی نہیں کروں گا۔ میں نے آپ سے جو الفاظ اور جو باتیں سنی ہیں میں پوری ان تک پہنچاؤں گا۔ ایک معنی علماء نے یہ لکھا ہے کہ یہ بطور محاورہ کے اس نے کہا ہے کہ یا رسول اللہ آپ نے مجھے یہ جنت والے اعمال بتلا دیے ہیں، لہٰذا یہ میرے لیے کافی ہے، اب میں کمی زیادتی اس میں نہیں کروں گا۔ جس طرح ہم بازار میں جاتے ہیں تو ہم بازار سے کوئی چیز خریدتے ہیں تو ہم اس سے کہتے ہیں کہ بھائی کچھ کمی زیادتی اس میں نہیں ہوگی، حالانکہ مقصود تو ہمارا صرف یہ ہوتا ہے کہ بھائی اس میں کچھ کمی ہوگی یا نہیں، لیکن ہم بطور محاورہ کے کہہ دیتے ہیں کہ کچھ کمی زیادتی اس میں نہیں ہوگی، حالانکہ زیادتی ہمارا مقصود ہی نہیں ہے۔ تو اسی طرح یہاں پر بھی مقصود یہ ہے کہ یا رسول اللہ میں نے اس میں کمی نہیں کرنی ہے۔ ازیدو کا معنی اس میں نفلی عبادات کی زیادتی قرآن اور باقی حدیث سے ثابت ہے، لہٰذا اگر کوئی شخص فرائض کے ساتھ ساتھ نفلی عبادات بھی کرتا ہے تو اس شخص کو اس پر اور زیادہ اجر و ثواب ملے گا۔ اور اسی طرح ایک اور بات کہ یہاں پر حج کا ذکر نہیں ہے، حالانکہ جس طرح یہ فرائض ہیں اس طرح ایک صاحب استطاعت آدمی ہے تو اس پر حج بھی فرض ہے۔ بہرحال جو یہاں پر یہ حدیث کے اندر اس کا ذکر نہیں ہے تو اس کی وجہ علماء نے یہ لکھی ہے، یہ حدیث اس وقت کی ہے کہ جب تک مسلمانوں پر رب تعالیٰ کی طرف سے حج کی فرضیت نہیں ہوئی تھی۔ حج کی فرضیت اس واقعہ کے بعد کی ہے، لہٰذا اس لیے اس حدیث کے اندر حج کا فرض ہونا ثابت نہیں ہے۔ باقی احادیث اور قرآن کی آیات سے حج کا فریضہ بھی ثابت ہے، لہٰذا جو بندہ صاحب استطاعت ہے اس پر حج بھی فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ جو باتیں ہیں، چند اعمال ہیں، ان پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے کہ آپ بھائیوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو آپ اپنے دوستوں، اپنے بھائیوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں۔ والسلام۔